عبادت کے لیے جمع، اور یہ سب سے بڑا فضل جو ہے وہ خدا نے اپنی قوم بنی اسرائیل یعنی مسیحی لوگوں کو عطا کیا کہ وہ اس کے نام کی، اس کے پاک اور مبارک دن کو اس کی عبادت کریں۔ ہاللیلویہ۔ تو ہم زوردار تعلیم جا کر اس کے اس بڑے جلال کا اور عجیب کام کا ہم خدا کا شکر ادا کریں۔ آج کیونکہ خدا کا پاک اور مقدس دن ہے تو یہ بہت ضروری بات ہے کہ جب ہم اس کی ہیکل میں ہیں اور وہ خود ہی یہاں پر موجود ہے تو اس کی آواز کو بھی سنیں۔ ہاللیلویہ۔ اور اس کی آواز کے لیے خدا نے ہمیں اپنا کلام عطا کر رکھا ہے۔ ہاللیلویہ۔ بے شک ہم کچھ وقت اپنی آواز اس تک پہنچاتے ہیں، لیکن کچھ ایسا عبادت کا حصہ بھی ہے جس میں ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں، یعنی اپنے قادر مطلق خدا کی آواز۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جس نے انسان کو بنایا ہے، بولنے کی طاقت دی ہے، زبان دی ہے، سننے کے لیے کان دیے ہیں، دیکھنے کے لیے آنکھیں دی ہے، اور سوچنے سمجھنے کے لیے دماغ اور دل دیا ہے، کیا وہ زندگی یا یہ ساری چیزیں نہیں رکھتا؟ بلکہ خدا کا کلام یہ کہتا ہے کہ وہ دیکھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے اور بولتا بھی ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ تو آج ہم اس کے زندگی بخش کلام میں سے پیدائش 6 باب اور اس کی 7-9 آیت تک پڑھیں۔ خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، نوح مرد راست باز اور اپنے زمانہ کے لوگوں میں بے عیب تھا، اور نوح خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ خدا ان کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا ان کی پاس برتائے۔ میرے عزیزو، آج ہم جس بات کو خدا کے کلام میں سے سیکھیں گے وہ ہے چلنا۔ جب ہم چلنے کی بات کرتے ہیں تو فوراً ہمارے ذہن میں جسمانی طور پر یہ سوچ اور یہ خیال آتا ہے، بات آتی ہے کہ جب انسان چلتا ہے تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ٹانگیں رکھتا، پاؤں رکھتا اور اپنی پوری باڈی میں سر سے لے کر پاؤں تک قوت اور طاقت اور صحت اور تندرستی رکھتا، تو تب جا کر انسان جو ہے وہ اپنے قدموں سے جو ہے وہ چل سکتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ وہی لوگ چلتے ہیں جو صحت اور تندرستی رکھتے ہیں۔ کبھی بھی اس مفلوج شخص کو جو صحت اور تندرستی نہیں رکھتا، یعنی عام آپ کہہ لیں کہ جو اپاہج ہے یا جس کے پاس خدا کی دی ہوئی ٹانگیں نعمت پاؤں نہیں ہے،
कभी भी वो जमीन पर चल नहीं सकता, रेंग तो सकता है लेकिन चल नहीं सकता अपने कदमों पर। अब जिसको खुदा ने चलने की कुव्वत और ताकत दी है, ये नेमत पांव और टांगे दी हैं और कुव्वत अता की है, उसके लिए बहुत जरूरी है कि वो इस कलाम को सुनकर जब चलना स्टार्ट करे या जब भी चले तो बहुत जरूरी है कि वो सोचे कि मैंने चलना कैसे है, किसके साथ चलना है और क्यों चलना है। सोचने की जरूरत है। और जिस खुदा ने हमें ये चलने की ताकत बख्शी है, ये चलने की कुव्वत और नेमत बख्शी है, क्या हमारा ये फर्ज नहीं बनता कि हम उसकी दी हुई नेमतों को उसी जलाली और मेहरबान रहम करने वाले कादर मुतलक आसमान और जमीन के खालिक और मालिक और इंसान के पैदा करने वाले के लिए ये फर्ज नहीं बनता कि हम अगर चलना सीख गए हैं, चलते हैं और चल रहे हैं, तो सबसे पहले अपने खुदा के साथ चलें। सबसे पहले अपने रब के साथ चलें, ताकि हमारा कदम जहां पड़े उसका भी कदम जो है वो हमारे साथ हो। हालेलुया। वो भी जब हम चले तो वो भी हमारे साथ चले, और जब हम चलेंगे वो हमारे साथ चलेगा। खुदा दा कलाम ये कहता है कि जब खुदा आपके साथ है, खुदा आपके साथ चल रहा है, तो कौन आपको किसी भी मैदान में शिकस्त दे सकता है। बल्कि हर एक मैदान में, हर एक जगह पर, हर एक काम और हर एक फील्ड में जब आप खुदा के साथ हैं, खुदा आपके साथ चल रहा है, तो आपके लिए कामयाबी ही कामयाबी, फतह ही फतह। हालेलुया, हालेलुया। जहां टिकेगा तेरे पांव का तलवा, वो जगह में तुझे, तो कैसे वो जगह आपको दे देगा? इस वजह से देगा कि वो आपके साथ है। और जहां आपका पांव टिक गया है, इसका मतलब है कि वो आपका पांव नहीं है, बल्कि इनडायरेक्टली वो खुदा आपके अंदर है जो आपके साथ चल रहा है। और जिस जगह पर उसका कदम टिक जाता है, और जिस जगह और जिस काम के लिए वो इरादा कर लेता है, वो अपना हाथ बढ़ा लेता है, कोई भी इंसान, कोई भी माबूद जो है, वो उसके इरादे को नाकाम नहीं कर सकता, वो उसके हाथ के बढ़े हुए को रोक नहीं सकता, और कोई उसके बांधे हुए को खोल नहीं सकता, और उसके खुले हुए को कोई बांध नहीं सकता, क्योंकि खुदा आपके साथ चल रहा है। हालेलुया। तो इसका मतलब है कि हमें सबसे पहले जब भी हम चलना शुरू करें, या हमने चलना शुरू कर दिया है, चल रहे हैं, तो सबसे पहले इस बात को अपनी जिंदगी में लें कि मैंने इस कलाम को अपनी जिंदगी में लिया है, और मैं अपने खुदा के साथ ही चलूं। हालेलुया। अक्सर लोग अपने कामकाज के नाल चलते, अपने रुपए पैसे के नाल चलते, अपने भैन भरावां, अपने अजीज, अपने रिश्तेदार